अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। खान की जानब से जी जेल से एक ऐसा पैगाम जारी किया गया है जिसने पूरी कौम के दिल जीत लिए हैं। आज खान ने यह साबित कर दिया है कि गवाल मंडी के नेल्सन मंडेले और शौकत खानम के बेटे में कितना बड़ा फर्क है। कहते हैं नवाज शरीफ के साथ भी ज्यादती हुई, मानते हैं नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई, बल्कि इस मुल्क के अंदर हर एक वजीर आजम के साथ ज्यादती हुई। हर एक वजीर आजम एस्टैब्लिशमेंट को पसंद नहीं था, लेकिन फर्क यह है कि वो कंप्रोमाइज कर लिया करते थे, दोबारा माफी मांगकर बूट पॉलिश करना शुरू कर दिया करते थे। और इमरान नियाजी में फर्क यह है कि वो डट चुका है, वो खड़ा है, उसको पता है कि ये जंग जीतूं या हारूं, लेकिन ये जंग जारी रखनी है, ये जंग लड़नी है। उसके पास जेल में भी जाते हैं, जेल के अंदर जाके भी कहते हैं कि चले जाओ बाहर, 2 साल वापसी का नाम मत लेना, जाओ तुम्हारे बेटे भी बाहर हैं, उनके पास जाके जिंदगी गुजारो, छोड़ दो इस कौम के लिए तुम उठना चाहते हो जो कौम घरों में सोई हुई है, जो सोशल मीडिया पे जो है वो तकरीरें झाड़ती है जबकि मैदान के अंदर नहीं आती। छोड़ दो इस कौम की परवाह करना, लेकिन वो डटा हुआ है। निगरान काबीना का भी ऐलान हो गया है, इब्तदाई जो 18 एक नाम है वो सामने आ गए हैं, हलफ भी ले लिया है, लेकिन इस काबीना का ऐलान करके ना एस्टैब्लिशमेंट ने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार लिया, खुद अपने आप को जख्मी कर लिया है, खुद अपने आप को सादा लफ्जों के अंदर गंदा कर लिया है। उसकी सबसे बड़ी वजह कौन करवा रहा है? शहबाज शरीफ करवा रहा है। पेट्रोल किसने महंगा किया है? शहबाज शरीफ ने महंगा किया है। कौन जुल्म करवा रहा है? राना सनाउल्लाह करवा रहा है। कौन करवा रहा है? जरदारी करवा रहा है। जरदारी करा रहा है, राना सनाउल्लाह करवा रहा है, और जनाब शहबाज शरीफ करवा रहा है। इमरान खान के खिलाफ जो इंतकामी कार्रवाइयां, मुल्क के अंदर जो एक आइन की धज्जियां उड़ाई गई, पंजाब के अंदर इलेक्शन ना करवा के, केपीके के अंदर इलेक्शन ना करवा के, और ऐसे ऐसे भोंडे बिल लाए गए, किन पर इल्जाम आया? शहबाज शरीफ पर। अब जो सुगातें आई हैं, जो नाम सामने आए हैं, उनको देखते ही पहली फुर्सत में बंदा कहता है ये एस्टैब्लिशमेंट का बंदा है, जरा भी पर्दा नहीं रखा, एस्टैब्लिशमेंट का बंदा है। लिहाजा अब जो सारा गंद आएगा ना, इनडायरेक्टली नहीं, अब डायरेक्टली वो सारा गंद, वो सारा जो एक उसका जो है ना आफ्टर शॉक्स, और इसका जो ये जो सारी चीजें हैं वो आएगा एस्टैब्लिशमेंट पर। तो लिहाजा एस्टैब्लिशमेंट पहले ही उस बंद गली के अंदर फंसी हुई है कि इस्ते बहाल करवाना बड़ा मुश्किल हो रहा है। ये मैं कोई ऐसे कोई डायलॉग नहीं मार रहा, कोई बयानिया नहीं बन रहा, कोई हाइप नहीं बन रही, कोई नैरेटिव नहीं बन रहा। बच्चे बच्चे की जुबान पर है, लोग डरे हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं, लोग डरे हुए हैं, डरे हुए हैं। जुल्मो सितम की वो दास्तानें हुई हैं कि वो बच्चा छोटा अरसलान 14 साल जिसका बाप मर गया, आज एक खबर आई है उस पर थाना रेस कोर्स के अंदर एक और मुकदमा दर्ज हो गया है। एक और मुकदमा, पहले उसको वो 14 साल बच्चे को जेल में रखा 1.5 महीना, फिर उसका बाप मर गया, अब उस पर एक और मुकदमा। तो खौफ तो है लोगों में, खौफ है, खौफ है, लेकिन नफरत भी है। ये बात याद रखिएगा, मैं कोई तल्ख बात नहीं कर रहा, हकीकत बयान कर रहा हूं, लेकिन नफरत है। उस बजाय नफरत को कम करने के, उस नफरत को इतनी हवा दी जा रही है कि वह बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। और अब जो भंड मारा गया है, इस भंड के जरिए तो मजीद सूरत हाल खराब हो गई है। मुर्तजा सोलंकी, नया दौर मीडिया, फिर मुख्तलिफ टीवी चैनल, नवाज शरीफ की तरफ एक खास टिल्ट और एस्टैब्लिशमेंट की तरफ एक खास टिल्ट वाला बंदा वज़ीर इत्तलात। सहाफियों की जो मौजें लगी हुई है ना, वैसे सहाफी जुल्म भी सह रहे हैं, लेकिन जो चापलूस हैं उनकी जो पिछले इस 1 साल में मौज लगी है, कोई जनाब वजीर आला बन गया, कोई जनाब वजीर इत्तलात बन गया, कोई जनाब इधर मावने खुसूसी बन गया शहबाज शरीफ का, और अब एक और टाउट जो है वो क्या कहते हैं, पहुंची वहीं पे खाक जहां का खुमीर था। तो लिहाजा वो खाक अब अपने मुकाम पर पहुंच चुकी है और मुर्तजा सोलंकी जो है वह वजीर इत्तलात बन गए हैं। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपके सामने रखूं कि खान ने जेल से पैगाम क्या भेजा है, और वो इमरान खान ने जी पैगाम दिया है। आज 5-6 वकला मिलने गए खान को, और आपको पता है सिर्फ एक वकील को मिलने की इजाजत दी गई, उमैर नियाजी साहब को, बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब को सिर्फ मिलने की इजाजत दी गई, बाकियों को
نہیں تو عمیر نیازی صاحب سے خان نے مل کر جو پیغام دیا ہے نا، وہ کہتے ہیں عمران خان نے پیغام دیا ہے کہ آزادی کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے. دے رہا ہوں نا قربانی، چھوٹے سے کمرے کے اندر بند رہ کے قربانی دینی پڑتی ہے. اس لیے 1000 سال بھی، 1000 سال، ذرا دیکھیں ہمالیہ کے پہاڑوں سے اونچا حوصلہ ہے. کہتے تھے وہ جیل میں جائے گا تو کوکین نہیں ملے گی، اور جیل میں جائے گا تو لگ پتا جائے گا، چھپکلیوں سے ڈرتا ہے، نشہ کرتا ہے. وہ کہتے ہیں 1000 سال بھی اس چھوٹے سے سیل میں رہنے کے لیے تیار ہوں. میری عوام کو پیغام دینا، میں جیل میں ہوں، جیل میں بیٹھ کے وہ کہہ رہا ہے جو باہر ہے میری عوام، میری قوم، اس کو پیغام دینا، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، بالکل نہیں ڈرنا. اس ظلم کا مقابلہ کرنا ہے کیونکہ آپ کا کپتان نہیں ڈر رہا. جیل کے اندر بند چھوٹے سے سیل میں، گرمی کا موسم ہے، شدید گرمی، یہ ساون کا مہینہ گزر رہا ہے، یہ ساون اور بھدر، یہ جو گرمی ہوتی ہے شدید، پاکستان کے اندر تو جولائی اور خاص طور پہ یہ جو اگست کا مہینہ ہے، اتنا حبس ہوتا ہے کہ اے سی کے نیچے بھی آپ نہیں رہ سکتے، اتنا حبس ہوتا ہے. تو ان مہینوں میں جیل کے اندر تن تنہا اندھیرے کے اندر وہ کہہ رہا ہے میں نہیں جو پیچھے ہٹ رہا، 1000 سال بھی یہاں گزارنے کے لیے قربا جو ہے وہ تیار ہو. قوم نہ گھبرائے. کیا رہا گیا، کیا رہ گیا، کیا پلے رہ گیا؟ اذیت دو، عمر فاروق کو کبھی بیمار کر دو، کبھی چھٹی پہ بھیج دو، کیا پلے رہ گیا؟ کخ بھی نہیں رہ گیا. اچھا جی، اس کے علاوہ جی علی محمد خان کا بھی آج پیغام آیا ہے. تحریک انصاف امتحان سے گزر کر اب تحریک انصاف بنی ہے. وہ کہتے ہیں اب اصل پی ٹی آئی بنی ہے. پی ٹی آئی کے کارکنان کو ہر طرح کے امتحانوں آزمائش سے گزرنا پڑا، لیکن ہمارے منہ سے ایک ہی آواز نکلی، پاکستان زندہ باد، اور جیل میں عمران خان کا سر فخر سے بلند کیا. اور اس کے علاوہ جی آڈیو ٹیپ کے حوالے سے آج بڑا بابر ستار صاحب نے وہ ہلکے جو آڈیو ٹیپ کرتے ہیں، یعنی آڈیو ریکارڈ کرتے ہیں، ان کو سرپرائز دیا ہے. آڈیو ٹیپ کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ جسٹس بابر ستار نے سیکرٹری دفاع داخلہ اور وزیر اعظم کے سیکرٹری سے 4 ستمبر تک جواب طلب کر لیا. تینوں سیکرٹریز 18 ستمبر کو ذاتی حیثیت میں طلب، تینوں سے بیان حلفی بھی طلب. عدالت نے حکومت کے پہلے سے جمع کروائے جواب کو غیر متعلقہ قرار دے دیا. اس کے علاوہ جی بشرا عمران خان کی طرف سے سیکرٹری ہوں پنجاب کو عمران خان کو گھر کے کھانے، ذاتی ڈاکٹر کی رسائی اور سابق وزیر اعظم کے عہدے کے مطابق جیل کی کلاس مہیا کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے، اور محکمے کی طرف سے اس کو ڈائری نمبر بھی الاٹ کر دیا گیا ہے. اب ڈیلیں جو کھڑکائی ہوئی تھی نا، ڈیلیں اب آہستہ آہستہ خود ہی سامنے آ رہی ہیں. پچھلے ویلاگ کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا، رانا سنال نے کہا کہ نواز شریف کی بریت طے ہے کیونکہ ہمیں گارنٹی مل چکی ہے. اب اختر مینگل صاحب جو بڑی تنقید کر رہے تھے انوار الحق کاکڑ پر، کہتے ہیں جنرل باجوہ کو مدت ملازمت میں توسیع کے لیے ووٹ کے بدلے 150 لاپتہ افراد کو بازیاب کروایا، جبکہ سلیکٹڈ صرف عمران خان تھا. لیکن اسٹیبلشمنٹ سے یہ مزے اور یہ سارے جو ہے نا نشے سب وہ کر رہے تھے، سارے من موج اپنی کر رہے تھے. بہرحال جی نگران کابینہ شمشاد اختر وزیر خزانہ، احمد عرفان اسلم وزیر قانون، عمر سیف وزیر آئی ٹی، یہ میرے خیال سے بہترین انتخاب ہے عمر سیف والا، احمد تارڑ وزیر مواصلات، اور یہ ہماری تارڑ کمیونٹی ہر ہی جو ہے وہ وزارتوں کے اندر ہے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر انور علی حیدر وزیر دفاع، اور نون لیگ کے سینیٹر عائشہ رضا فاروق وزیر صحت، باپ کے سرفراز بگٹی وزیر داخلہ، گوہر اعجاز وزیر صحت، جلیل جلانی وزیر خارجہ، انیک احمد وزیر مذہبی امور. یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس میں جو بڑے فیسز ہیں. اور مشال ملک انسانی حقوق کے حوالے سے وزیر اعظم کی کوارڈینیٹر ہوں گی مشال ملک، اور یہ یاسین ملک صاحب کی اہلیہ، ان کے حوالے سے بھی نام آ رہا ہے کہ وہ بھی نگران کابینہ کے اندر ہوں گی. جبکہ معروف وکیل احسن بھون کو بھی نگران وزیر قانون مقرر کر دیا گیا. اس حوالے سے بھی کنفرمیشن نہیں ہوئی، لیکن اس احسن بھون کے حوالے سے بھی خبریں چل رہی ہیں. بریگیڈیئر مظفر رانجھا کو نگران وزیر بھی بنا دیا گیا، اور شمشاد اختر، عائشہ رضا فاروق، تابش گور، ڈاکٹر عمر سیف اور انیک احمد اور اعجاز گور صاحب، ان کو بھی وزارت دی گئی ہے. تو یہ ان میں بڑے نام یہ ہیں، بڑے نام وہ ہیں جو جن پر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے. کل امریکی وزیر خارجہ سیکرٹری اینٹنی بلنکن نے بھی کہا تھا کہ ہم پاکستانی نگران حکومت کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، مبارکباد پیش کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارا مطالبہ ہے فری اینڈ فیئر، وقت پر الیکشن ہونے چاہیے. یعنی امریکہ نے بھی مطالبہ کیا ہے الیکشن وقت پر ہونا چاہیے، اور اس پر انوار الحق کاکڑ نے بھی
अमरीकी वजीर खारजा का शुक्रिया अदा किया था और कहा था कि सेक्रेटरी ब्लिंकन द इंटरिम गवर्नमेंट विल बी, वो कहते हैं कि वर्किंग, अच्छा जी, वो कहते हैं कि हम इलेक्शन के लिए फ्री एंड फेयर और वक्त पर आइन के मुताबिक इलेक्शन करवाएंगे। ये अनवारुल हक काकड़ ने फिर अमेरिका को जवाब दिया था। तो मेरे ख्याल से इलेक्शन डिले करना अब मुश्किल हो जाएंगे, क्योंकि आज एक बड़ी खबर आई कि पीपल्स पार्टी अब कैंपेन शुरू करेगी कि वक्त पर इलेक्शन हूं, 90 दिन के अंदर इलेक्शन हूं, क्योंकि अब तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी इस हवाले से आईनी दरखास्त जा चुकी है। और शहबाज राना रिपोर्टर हैं, जो बड़े क्रेडिबल रिपोर्टर हैं, वो ये इकोनॉमी के, वो कहते हैं कि पीडीएम ने जो एक साल के अंदर 18 ट्रिलियन रुपए का 18 ट्रिलियन का जो कर्जा लिया है 15 महीनों में, इतना पीटीआई ने अपने साढ़े 3 साल दौर में भी कर्जा नहीं लिया था जितना इस 15 महीने की हुकूमत ने कर्जा लिया है। तो ये जनाब मामलात हैं। एक दफ़ा मैं कुछ चीज़ें अगर रह गई हैं तो वो दोबारा निगरान कबीना के हवाले से मिस्टर आहद चीमा, फरत हुसैन खान मार्शल, एयर मार्शल फरत हुसैन खान और वकार मसूद भी काबीना के अंदर शामिल है। मदद अली सिंधी भी हैं, जमाल शाह भी हैं, अनीक अहमद भी हैं, खलील जॉर्ज भी हैं, नदीम जान भी हैं, उमर साहब भी हैं, गोर एजाज भी हैं, मोहम्मद अली भी हैं, अहमद इरफान असलम भी हैं, शाहिद अशरफ तारड़ भी हैं, समी सईद भी हैं, मुर्तजा सोलंगी भी हैं, जनरल रिटायर्ड अनवार अली हैदर भी हैं, शमशाद अख्तर भी हैं, जलील अब्बास जिलानी भी हैं, सरफराज बुगटी भी हैं। इनमें से मेजॉरिटी नामों की वो है जिनका या तो ताल्लुक नून लीग से है या फिर ताकतवर हलकों से, बल्कि बहर नून लीग से भी हो तो इनडायरेक्टली या डायरेक्टली उनका ताल्लुक जो है वो एस्टैब्लिशमेंट से भी है। राजा रियाज ने कहा था कि एस्टैब्लिशमेंट ही निगरान काबीना लेकर आएगी। तो मैंने जैसे कहा कि निगरान काबीना लाकर एस्टैब्लिशमेंट ने बहुत बड़ी गलती कर ली है, बहुत बड़ी गलती कर ली है। अब सारी तोपों का रुख एस्टैब्लिशमेंट की तरफ ही होगा और गुनाह और सवाब भी एस्टैब्लिशमेंट को ही मिलेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।